شتمندر یچنی جیجی ناله ایش نجهاد شدیش زیر بنا دیو وقت بینو ابوالفضل عباسی کسول بیومد گل کی نبود بوی ازم پشمرده مرد را گر غیرت مردی مج نباشد مرده لیا شتمنده نیچنی جزی گامل تیلا گلاب چی دکتو ده گلاب پلا ترجم من نه ده گلاب پوشمو بهترین گامل تیلا رانا جوان چی دکتو خیلی جو بینو غیرت من نه ده جوان پوشو بهترین لجزی یان علی ایش نجهاد شده بیوز ده وقت بینو حضرت البنین چی بچوک ابوالفضل عباس لا کسل بیومد بچو عباس یان تورشوس عباس گوید زگوانا هرگز پیجی چی فیقلاق بکیوسه عباس یفتح ما مبارعی هجی مولا تنگد هم دون پیکاق دون پو یاغد کسل بیومد جی میگی آد نا یالا اجازت منو پا تولیاق سی آد پا بینو بھرا کی قسم اللہ جی ابا لیا جی میگی آد نالا پتایت یا حسین فقیر مقبولین نا یالا ایش نجهاد چی بسمینوک یان دی فتیر گلمون گاما یری انتظامی شخصیت یان شخصیت درکیم لیا جی میگی آد شاید جو کتاب کو نربیست مقتل شوقینو شاید کسل بھی من غلا مزن مت ده وقت بینو حضرت البنین چی کسل بیومد یا لیا عباس یان فهمیدانی شاخین ناره نجزی زنپان پنا یرینن چه زنپان پو روقیانا عتیقانا ربابی زنپان پو اپا چه آستانی کا سنچک سنا یا میدانی شغل جزی عباس خیر جیسی اجازت شده بس زنبی آنگو زینبی رابیتون زنبی آنگو زینبی رابیتون منا حضرت زینب اولیای فقبو مالتوی کا مکھٹ پا لانسنچین ابا اللہ کا سل بیومد های های لے فتپا چن میمو یریا خاسنا ترت پو یوینا کم تا بینو آیا پاسنا یا جهال شاد بالله نخشت بداری چنیری مو لمی مو عباس زنبی برقو عباس سکینی سقای سکینه پو عباس حسینی فقیر مگو عباس حسینی وزیر پو عباس دیرین شاید کربلایی تنگو شمین جپو عباسی تخمه مبارعی جیمولا لقبتان سلندون بیان و زنبی چی کس حل بیماید های های لیمی مو عباس یا لا اجازت منوک پا لقبال اللہ سکوری گوی کازا خونمت پا خیم اللہ متامت بین علیہ سیغت لیمی مو عباس خیر مولا اجازه لنج مولا حسین سے اجازه سجده بس اجازه سجده بسه چند قدم درلنچین ابوالفضل عباس قبل الوسطانا بادشاہ حسین چھپو نیزه چشتن شول کو لزگور چشته گم بیگا گم باز لنچین میدانی رو لشخصه چک ابوالفضل عباس قبل الوسطاس عقابی کا نباب سے تھرو سال شخص چند قدم دولت مولا یہاں چا شافین مولا یہ خدا تے پھر یہاں لوس شوس
मामला युद्धगा दुनिया उसूल चीना न तो पोनो दूसरे यहाँ चाफ चाफ ले खोजा कसल भी मत होनो अब्बास शायद यहाँ नंगा यहाँ कयामल हमें न मिचू लेकर किस रोक ये खुदा चते फिर है ना खुदा ही दरगाह ही दुआ भी नहीं पिन ना ये शहादत वाला शिक्षण नहीं पिन ककीम ये क्या कोफाना शामी माँ कोर्दा से हम ngati मतलब में ngati मतलब वो शहादत वो ngati ngadang इक्यों भी शहादत थूं छू थूं फिल जमीनों आप चाम उम्मत ये गुनाहगार कुल लबाशी जाये पिन अज़रबना अबुल फजल अब्बासी चिका सल बिमचुक सस्पेंडरी चनी मौला इरी जहाँ इरी हुक्म पखांग थंगो बिया met पिनारे जुल्फ़िकार यहाँ लोग से ख़ीमा गाला कुरशो कसल बिमत अब्बास लापिनो जुल्फ़िकार पो दुख से हर कोई नु खित पो दुख से दुश्मन नर्दाब मर्दाबा अब बच्चे उम्मत को समखान बोला अब्बास जज्बे दिले की बनो अब्बास मैदानी शख्स शाम न को फिर माक बोला फखर यतिन पान नहर फुरात पिता अब्बास नहर फुरात नाजो अस्तातांस सकीना से शहदे पे स्वेती अमानती छांशल पोश शिकस्कांस स्कांस खोरबी नु शुक्र खुरे नब्जस पे इतनी तैयारी वैस खुरी भी आपको सी खुरी भी आपको बोला कसल भी मत छू हाय हाय ले बहुत पसंद अब्बास अदरते तो हाय नामीन अदरते तो हाय औलाद कुन अदरते तो हाय तो चैन हर बामनी आला तस्वीर इंदुकपा क्या खोरबी नु शुक्र तुम छू तुम तो हालस मैंने ले अब्बास छू फसतांस ओकाप पोला कसल भी खुरी जोंस्टोला याले जोंस्टा घांगे छुथुं ज़ेर बना खो खा थुरे छुनेंगे मोर बच्चों छुना खाना खाना छुथुं खाना करावे चिरवे से दे मन ना दे जोंस्तो से संगो यार ला अब्बासी कसल भी लेंगे जोंस्टा घांगे छुथुं ज़ेर बना दे जोंस्तो से अब्बाल इशारा बच्चों मौला मालिक को घास्तों दुख से ना खदमतगार पर सी छुथुं में तो गाह शोबिन पे सेट पेट पिन खैर मजलूम बादशाह अब्बास भी अक्वसी शिबस सकीना मजलूमा से शायद बस भी चारचल बुखुरे खीमा गाहिरुल्लाह शख्सन युत्पा देना कमीन गाफ भी ना कमीन चिकिसी देने दावची रईली चिके शारा बस अबुल फजल अब्बासी चाहमा मुबारक इटांग भोगलों को हर कोई करना जुदा सो से करबला इस कम जाओ भी कपोस जुदास्ते जुदा शुद ज़िफ़े करे अब्बास गिरिस्ते अर्श बहाले बरादर अब्बास टांग भी हक़ को शहीद वाना ने शान पर क्यों से खने छम रख चाहमा में बिबारे भी हक़ पीलेंस अबुल फजल अब्बासी दरे खने भी हक़ पर सान जुदावाना देने जालिम चिकिसी खने भी हक़ पे कसारा के इशारा भी आना अबुल फजल अब्बासी चिकसल भी हुए कि ए ग़ज़ाले हराम कारज़ार नौबत तू मरा बदस्त जुदा शुद वक्त हिम्मत तू यलेंगे जोड़ता यले का भी दरियो अब्बासी भी अगला किसको कोई करना जुदा सोचे लेंगे जोड़ता किरे खुदा ती भरी सकीनी अमा जानी शर्कल पो खीमा गाला संजू पो किरे लसीन हले तुरगना
Gombe Khair Tanganchin, Alame Hossein Puchuet, Alame Hossein Po Kabir Jafallah Kabir Khan Falawet, Dere Alame Hossein Po, Dere Kule Kashan Gunwe. Shabni Gun Sonse Karbalai Seka, Hossein Mazdum Badshahi Neshan Po Thanmana, Namina Nidabetuk. जहाँ बदीदा मजलूम करबला शबशू शिपेर गुफ्त अशीरी नसीब से नफशू नमीना निदाबे खान पुसी निदाबे छुक यो निदाबे छुक Dirina Hosseini Şulpulas Gurcuk Satay Hosseini Tolas Yostin Kamsal Zeynep Laçiye şarabe çuknamina Yalev gelmo Gwekana pardo butta yar sonset Yitir bağlan netamata yar sonset Mimo çok yakına ya, ben gibi olsun sen ya Zeynep.